बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और नहायत रहम करने वाला। अस्सलाम वालेकुम। तो कैसे हैं आप सब। आज हम बना रहे हैं बहुत ही जायकेदार और बहुत ज़्यादा मज़ेदार बनने वाले पालक के पराठे, जो कि बहुत ही खस्ता, मज़ेदार और जायके और अफादियत के लिहाज से बहुत ही जायकेदार और बेपनाह फ़ायदा रखते हैं। तो ज़बरदस्त पालक के पराठे की रेसिपी शुरू करने से पहले चैनल पर न्यू है तो सब्सक्राइब कर लें। वीडियो पसंद आए तो एक प्यारा सा लाइक और एक प्यारा सा कमेंट कर दें। वीडियो स्किप किए बगैर पूरी देखिएगा ताकि आप जान सकें कि ज़बरदस्त पालक के पराठे बासानी, खस्ता और मज़ेदार हम कैसे तैयार करेंगे। तो झटपट से बगैर टाइम ज़ाय किए मज़ेदार पालक के पराठे की रेसिपी शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सेहत और जायके से भरपूर पराठे बनाने के लिए पालक यहाँ हम ले लेंगे तकरीबन एक मुट्ठी भर के। इस तरीके से पालक ले लेंगे और इसके एक्स्ट्रा पत्ते, ख़राब पत्ते ज़ाया कर देंगे और इसकी डंडियाँ भी काट कर ज़ाया कर देंगे। जो इसके पत्ते हैं, पत्तों के साथ हल्की हल्की डंडियाँ रखते हुए इसकी हम बिल्कुल बारीक बारीक कटिंग कर लेंगे। देखें, बिल्कुल बारीक बारीक कटिंग करेंगे। इससे क्या होगा, पराठे बहुत ही खस्ता, मज़ेदार और बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद बनेंगे। पालक कटिंग करने के बाद इसे हम अच्छा सा धो लेंगे। धोने के बाद इसका पानी निकाल देंगे और पालक खुश्क कर लेंगे। पहले इसकी बिल्कुल बारीक बारीक कटिंग बोर्ड पर रखने के बाद कुछ इस तरीके से कटिंग करें, बहुत ही आसानी के साथ और बिल्कुल बारीक बारीक इसकी कटिंग हो जाएगी। उसके बाद इसे अच्छा सा धो लें और धोने के बाद इसे हम खुश्क कर लेंगे और इसके हम पराठे तैयार करेंगे। पराठे तैयार करने के लिए हम ले लेंगे, ये मेरे पास है स्पेशल आटा। इसके पराठे बहुत ही खस्ता मज़ेदार बनेंगे। या आप सिंपल जो घर पर आटा इस्तेमाल करते हो वही आटा ले लें। 3 कप भर के हमने ले लिया है स्पेशल आटा और इसमें 1 चाय का चम्मच नमक डालने के बाद 1 चाय का चम्मच डाल देंगे सूखा धनिया पाउडर। आधा चाय का चम्मच डाल देंगे ज़ीरा, साबुत ज़ीरा डाल देंगे और कुटी हुई लाल मिर्च डाल देंगे इसमें 1 चाय का चम्मच भर के। और ये मेरे पास है बारीक, बिल्कुल बारीक चॉप की हुई हरी मिर्चें। 3 लंबी हरी मिर्चें से मैंने बिल्कुल बारीक चॉप कर लिया। आप चाहे तो कूट कर भी डाल सकते हैं। ये इसके अंदर डालने के बाद इन चीज़ों के साथ आटा पहले अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसी आटे के साथ अगर आप बनाएंगे तो पालक के पराठे बहुत ही खस्ता और मज़ेदार तैयार होंगे। तो यहाँ देखें, पालक का पानी खुश्क हो चुका है। हम इसमें पालक डाल देंगे और आटा मिक्स करेंगे। तमाम पालक एकदम से ना डालें, थोड़ा थोड़ा पालक डालें ताकि अंदाज़ा हो जाए कि आटे में कितना पालक डलेगा। पहले हम पालक डालकर अच्छे से आटे के साथ मिक्स करेंगे और इसके बाद हम पानी से आटा गूँधेंगे। फिर जितनी ज़रूरत हुई उतना ही पानी के साथ आटा गूँधेंगे। पहले पालक और जो हमने मसाले आटे के अंदर डाले हैं, इन तमाम चीज़ों को अच्छा सा मिक्स कर लेंगे और इसका हम आटा गूंद कर तैयार कर लेंगे। आप चाहें तो आटा गूंद कर रात में रख सकते हैं और सुबह में नाश्ते में इसके पराठे तैयार कर सकते हो। बच्चों को आप ये लंच में भी दे सकते हैं या फिर ऑफिस जाने वाले टिफ़िन बॉक्स में भी आप इसे दे सकते हो। ये बहुत खस्ता और मज़ेदार बनते हैं। इसके साथ अगर आप सिंपल दही के साथ भी ये पराठे खाएंगे तो बहुत ही खस्ता और मज़ेदार ये पराठे लगते हैं। ये मेरे पास है नीम गर्म पानी। नीम गर्म पानी के साथ मैं आटा गूंद लूँगी। देखें, थोड़ा थोड़ा पानी डालते हुए हम गूंदेंगे ताकि आटा पतला ना हो, क्योंकि पालक में अपना भी पानी होता है। तो इस वजह से पहले पालक डालकर आटा अच्छे से मिक्स करें ताकि पानी का आपको अंदाज़ा हो जाए। उसके बाद थोड़ा थोड़ा पानी डालते हुए जैसे कि हम आटा गूंदते हैं बिल्कुल सेम इसी तरीके से आटा गूंद लें। आटा गूंदने के बाद ढक्कन ढककर इसे छोड़ दें तकरीबन 20 से 25 मिनट के लिए, या इसे फ्रिज में रख दें ताकि आटा सेट हो जाए और आटा नरम हो जाए ताकि इसकी रोटी हम बनाए, पराठे बनाए खस्ता और मज़ेदार बने। अगर फ़ौरन से इसकी रोटी बनाई गई तो पराठे थोड़े से सख्त बनेंगे, कड़क बनेंगे
تو اس لیے آٹا آپ اگر تھوڑی دیر کے لیے اسے چھوڑ دیں گے 20 سے 25 منٹ کے لیے تو خستہ نرم اور مزیدار پراٹھے تیار ہوں گے۔ تو اس کے بعد آٹا 20 سے 25 منٹ چھوڑنے کے بعد یہاں میں نے اس کے پیڑے تیار کر لیے۔ تقریباً اس آٹے کے ساتھ 6 عدد پیڑے یہاں تیار ہو چکے ہیں اور اسے خشک آٹا لگاتے ہوئے اس کی ہم روٹی بیل لیں گے۔ درمیانے سائز کی اس کی روٹی بیل لیں گے۔ درمیانے سائز کی روٹی بیلنے کے بعد اس کے اوپر ہم گھی لگا دیں گے۔ اس کے ہم پراٹھے تیار کر رہے ہیں۔ پراٹھے تیار کرنے کے لیے اس کے پوری روٹی پر گھی لگا دیں گے۔ گھی لگانے کے بعد اس کے ہم چکور پراٹھے تیار کریں گے۔ چکور پراٹھے بنانے کے لیے اس کا ہم پیڑا کچھ اس طریقے سے تیار کریں گے۔ یہ دیکھیں دونوں سائڈ سے اٹھا کر اس طریقے سے فولڈنگ کریں گے تو زبردست آسانی کے ساتھ آپ اس کے چکور پراٹھے تیار کر سکتے ہو۔ بس اس کے بعد خشک آٹا لگا کر اسے بیل لیں اور بیلنے کے بعد اسے ہم پکائیں گے۔ سائز آپ اپنی مرضی کے مطابق چھوٹا بڑا رکھ سکتے ہو۔ پراٹھے کا پیڑا بھی آپ چھوٹا بڑا لے سکتے ہو جتنے کہ آپ گھر میں تیار کرتے ہو پراٹھے اسی سائز کے پراٹھے آپ بنا سکتے ہو۔ تو پراٹھا یہاں بیل کر بالکل ریڈی ہو چکا ہے۔ اس کے بعد ہم اسے پکائیں گے۔ پکانے کے لیے توا میں نے پہلے سے اچھے سے گرم کر چکی ہوں اور توے پر پراٹھا ڈال دیں گے۔ تو دوسری سائڈ پر جیسے ہی کلر آنے لگے پراٹھا خشک ہونے لگے سائڈ اس کی چینج کر دیں گے اور اس کے بعد اس پر ہم گھی لگا دیں گے۔ یا تو آپ آئل میں بھی بنا سکتے ہیں، گھی میں زیادہ خستہ اور مزیدار پراٹھے تیار ہوں گے۔ دونوں سائڈ پر اس کے اچھے سے گھی لگا لیں گے اور میڈیم ٹو ہائی فلیم پر ہم اس سے پکائیں گے۔ اتنا پکائیں گے جب تک کہ اس کا کلر چینج ہونے لگے، ریڈ اور گولڈن کلر اس کا آنے لگے، خستہ پراٹھے تیار ہو اس ٹائم تک ہم دونوں سائڈ سے اسے پکائیں گے۔ تو ذائقے اور صحت سے بھرپور پالک کے پراٹھے یہاں ہو رہے ہیں تیار۔ اتنی دیر میں اگر آپ لوگوں کو میری ویڈیو ذرا سی بھی پسند آئے تو ایک پیارا سا لائک کر لیں، چینل پر نیو ہے تو سبسکرائب کر لیں۔ ویڈیو اپنی فیملی اور فرینڈ کے ساتھ ضرور شیئر کریں تاکہ ہر کوئی ان فائدے مند اور ذائقے دار پراٹھوں کے مزے لے سکے۔ تو اسی طریقے سے باقی کے پراٹھے بھی میں تیار کر لوں گی۔ بہت ہی خستہ ماشاءاللہ، اور کھانے میں تو سیم یہی مسالے ڈال کر بنائیں آپ ماشاءاللہ، اتنے زبردست اور پرفیکٹ مسالے اس کے اندر ڈلے ہیں اور اتنے خستہ اور مزیدار بنے ہیں کہ سمپل دہی کے ساتھ بھی بہت ہی مزے کے یہ پراٹھے تیار ہوئے ہیں۔ تو ماشاءاللہ سے دیکھیں پراٹھے بالکل ریڈی ہو چکے ہیں۔ میں توڑ کر آپ کو دکھاؤں، دیکھیں خستہ اندر سے بھی خستہ مزیدار اور کرسپی پراٹھے تیار ہوئے ہیں۔ دیکھیں سمپل اگر آپ چائے لے لیں یا پھر سمپل دہی کے ساتھ بھی لیں تو بہت ہی مزیدار لگیں گے۔ یہ پراٹھے بنا کر آپ بچوں کو لنچ میں دیں، بچے بہت ہی شوق سے کھائیں گے کیونکہ بہت ہی مزے کے یہ پراٹھے تیار ہوتے ہیں۔ اس سے تقریباً سبھی لوگ بہت ہی شوق سے کھاتے ہیں کیونکہ بہت ذائقے دار اور مزیدار تیار ہوتے ہیں۔ تو ایک مرتبہ ضرور ٹرائی کیجئے گا، میری ریسپی سے آپ کو بہت پسند آنے والے ہیں یہ پراٹھے۔ آپ لوگوں کو میری آج کی ریسپی کیسی لگی اپنا فیڈ بیک کمنٹس کے ذریعے ضرور دیں۔ چینل پر نیو ہے تو سبسکرائب کر لیں، ویڈیو پسند آئے تو ایک پیارا سا لائک اور ایک پیارا سا کمنٹ کر دیں۔ میری ویڈیو آپ کس ملک کے کس شہر سے دیکھ رہے ہو کمنٹس میں ضرور بتائیے گا، مجھے دلی خوشی ہوگی۔ اپنا بہت سا خیال رکھیں، دعاؤں میں یاد رکھیں۔ اللہ حافظ۔